नाज़रीन, सियासी मंजरनामे पे आप देख रहे हैं कि सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला भी जारी है। इलेक्शन जो ही करीब आते जा रहे हैं, मेल मुलाकातें भी जारी हैं और जलसे जुलूसों का भी इनेकाद किया जा रहा है। भरपूर किस्म की जो सियासी मुहिम है वो हमें इस वक्त चलाई जा रही हैं सियासी जमातों की जानिब से, और हम इसको देख रहे हैं। बुखारी साहब, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आज थोड़ा सा जजेस पर भी आ गए। उन्होंने कहा कि आइन टूटता है तो जजेस आइन शिकन को हार पहनाते हैं। मतलब बारी बारी उन्होंने क्या ठान ली है कि वो सबको कैटेगोरिकली जो है वो निशाना बनाएंगे। हाँ, मेरे ख्याल से दो बड़ी पार्टियों की लीडरशिप के बीच जो ये गज़ल जवाबा गज़ल चल रही है, ये अच्छा ओमन है या नहीं है। मेरे ख्याल ये तो अब आने वाले इंतखाब के बाद ही पता चलेगा कि किसको क्या पजीराई मिली है। लेकिन ये बात तकलीफ है कि पहले सबका निशाना जो है वो इस्टेब्लिशमेंट थी और अब लगता है कि सबका निशाना जो है वो अदलिया है। इसलिए कि आपने ठीक कहा, नवाज शरीफ और बिलावल ज़रदारी साहब दोनों ही आजकल अदलिया के ऊपर वार कर रहे हैं। नवाज शरीफ कहते हैं कि आइन शिकनों को हार पहनाते हैं, तो बिलावल कहता है कि भुट्टो का कत्ल जो है अदलिया ने किया था। अब ये इल्ज़ामात बज़ाहिर शायद लफ्ज़ों में इतने हैवी ना लगे, लेकिन ये बड़े खौफनाक बयानात हैं। दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब फरमाते हैं कि सिलेक्टेड को 4 वोटों की बर्दरी से वज़ीर आज़म बना दिया। बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कोई अमीरुल मोमिनीन बनना चाहता था तो कोई टाइगर फोर्स के ज़रिए हुकूमत चलाना चाहता था। ये सारी जो बयानबाजी है, इलेक्शन का जब वो दौर यानी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ होता है तो इस किस्म की बयानबाजी होती ज़रूर है, लेकिन उसकी नौयत इतनी गंभीर नहीं होती। एक दूसरे के ऊपर ज़ाती वार किए जाते हैं, नाकामी कामयाबी के दावे और काउंटर दावे किए जाते हैं। अभी भी जो मैं जिस नतीजे पर पहुंचा हूँ वो ये कि इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान हो गया है। हमारे एक साथी हैं पराचा साहब, वो आज गए थे जहाँ से कागजात नामजदगी जो है वो लिए जा रहे हैं, तो उन्होंने वहाँ जाके जो मंजरनामा देखा है वो उन्होंने पहले भी बहुत सारे इलेक्शन जो हैं वो देखे हैं। उनका ख्याल ये है कि वो जिस तरह की एक्टिविटी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वहाँ होगी वो नहीं है, सिवाय एक नून लीग के और एक कुछ 2-4 छोटी मोटी पार्टियों के बंदों के अलावा वहाँ पर कोई आदमी आज कागजात नामजदगी के हसूल के लिए भी नहीं आया है। उसकी रीज़न क्या है? तो ये मेरे लिए बड़ी हैरानकुन बात है। मैंने कहा ना कि वो जो कुव्वतें, कोई इलेक्शन मुलतवी कराना चाह रहा है, कोई इलेक्शन में रोड़े अटका रहा है, कोई यानी गैर यकीनी कैफियत की तरफ इशारा कर रहा है, कंफ्यूजन का शिकार है। तो ये कंफ्यूजन जो है ये मतलब है इसका नुकसान पॉलिटिकल पार्टीज़ को होगा, क्योंकि अगर वो ये वक्त ज़ाया कर देंगे और इलेक्शन कैंपेन को सही यानी सिमत में या सही डायरेक्शन में लेके नहीं चलेंगे तो नुकसान उन्हीं का होगा। दूसरी बात यह है कि एक इल्ज़ाम लगाया जाता था, ख़ासतौर से शेख रशीद साहब और पीटीआई के कुछ लोग कहते थे कि जो नून लीग है वो अवामी इतमाद खो चुकी है और आइंदा इलेक्शन में इनके टिकट लेने वाला भी कोई नहीं होगा। उनकी तफन्नन तबाह के लिए मैं अर्ज़ करूँ कि हमने देखा कि 13 के करीब सेशन हो चुके हैं टिकट अवॉर्ड करने के डिवीज़न लेवल के ऊपर। हर कॉन्स्टिट्यूंसी में 3 कैंडिडेट तो मौजूद हैं। एक कैंडिडेट मरीम नवाज का है, दूसरा शहबाज शरीफ का है, तीसरा नवाज शरीफ का अपना है। ठीक है, फिर इन तीनों के भी मुखालफीन हैं। तो टिकटों के बाज़ार तो काफ़ी गर्म है जहाँ तक नून लीग का ताल्लुक है। दूसरी बात यह है कि अगर इलेक्शन एक्टिविटी ज़ोर नहीं पकड़ती आने वाले चंद दिनों में तो मुझे बहुत इसके ऊपर हैरत होगी। मेरे ख्याल से ब्लेम गेम की बजाय और एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालने की बजाय अगर इलेक्शन की तरफ बढ़ा जाए और बर्क रफ्तारी से बढ़ा जाए और इलेक्शन कैंपेन जो है उसको ठोस बुनियादों पे इस्तेमाल किया जाए, तभी इलेक्शन का मज़ा भी आएगा और तभी पार्टियां अपनी कुव्वत का मुजाहरा भी ढंग से तो कर बुखारी साहब, सकेंगी। ये इतने ज़्यादा कैंडिडेट होने का सियासी पार्टियों को नुकसान नहीं होना चाहिए? देखें, क्योंकि अगर एक को अगर सपोर्ट करेंगे तो जो दूसरा कैंडिडेट होगा वो ऑब्वियसली अपने जो उसके सपोर्टर ये भी हर इलेक्शन का एक नेचुरल आउटकम है कि जिसको टिकट मिल जाएगी दूसरा या दूसरी पार्टी की तरफ झुक जाएगा या चुप करके घर बैठ जाएगा, इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लेगा, ना अपने सपोर्टर को निकालेगा वहाँ आएगा। ये हर दफ़ा हर इलेक्शन में होता है। लेकिन मैंने ये हवाला आपको सिर्फ इसलिए दिया था कि वो जो कहते थे कि इनको उम्मीदवार मुयस्सर नहीं आएंगे, उनके लिए जवाब मैंने सोच के रखा हुआ था कि ये दे दिया जाए। लेकिन हैविंग सेड दैट, मेरे ख्याल से अब पार्टीज़ को इलेक्शन डेट
دل میں بٹھا لینی چاہیے کہ 8 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں سیریس ہو کے اس پہ کیمپین اور اگر وہ تاخیر کریں گے اپنی پارٹیوں کو آرگنائز کرنے میں, اپنی الیکشن کیمپین کو ترتیب دینے میں, تو نقصان ہونے کا. اچھا بخاری صاحب, ایک اور رویہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو نون لیگ ہے وہ یوتھ کو نہیں لا رہی ہے سامنے, جو ینگسٹرز ہیں وہ نظر نہیں آ رہے ہیں. ہمیشہ جو ہے کچھ سینئر جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ ہوتے ہیں, سینئر قیادت میں سے ہوتے ہیں یا سینئر ہوتے ہیں جو اولڈ ایج ہوتے ہیں, ینگ پیپل کو وہ ایڈریس نہیں کر رہے. اس کی وجہ کیا ہے اور یہ کب کریں گے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ نیشنل الیکشن جس کو آپ جنرل الیکشنز کہتے ہیں, اس میں کبھی بھی یوتھ براہ راست یعنی لینڈ نہیں کرتے ہیں. دیکھیے, جو ہم نے روایتی سیاست دیکھی ہوئی ہے اس میں یہ تھا کہ پہلے اسٹوڈنٹ یونینز ہوتی تھی جن کو کہتے تھے کہ یہ فیوچر لیڈرز کی نرسریز ہیں. پھر اس کے بعد دوسرا مرحلہ ہوتا تھا لوکل باڈی الیکشنز کا. لوکل باڈی الیکشن جو ہیں کئی بڑی بڑی جماعتوں نے کئی سال نہیں کروائے ہیں اپنے ہوتے ہوئے بھی, اس لیے کہ وہ نہیں چاہتے کہ وہ خود جو ہے وہ صرف پوسٹ آفس بن جائیں اور اختیار جو ہے وہ گراس روٹ لیول پر چلا جائے. اگر چلا جائے گا تو پھر وہ کیا کریں گے. تو ہمارے ہاں یہ بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم نے جو بیسک انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں سے گروم ہو کے لیڈرشپ پروونشل اسمبلیز میں اور نیشنل اسمبلی میں آتی ہے, وہ ہمارے ہاں ایلیمنٹ ہی ختم ہے. ایک موقع ضرور آیا تھا, وہ تھا 2018 میں کہ جب الیکشن جو ہے وہ پی ٹی آئی جیت گئی, جیسے بھی جیت گئی, تو خیال تھا کہ یہ خان صاحب جو ہیں یہ ینگ لوگوں کو سامنے لے کے آئیں گے, اپنی ٹیم کا حصہ بنائیں گے. لیکن وہ الیکشن کے بہت قریب اور الیکشن کے فوراً بعد وہی سیاست, روایتی سیاست جو ہمیشہ ہوتی تھی, الیکٹیبلز کو پہلے ملایا گیا 7 الیکشن جیتنے کے لیے, پھر انہی الیکٹیبلز کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے منسٹریاں دی گئی, وزارتیں دی گئی, سارا کچھ کیا گیا. اور وہ جو پارٹی کھڑی ہوئی تھی جس بنیاد کے اوپر نوجوان لوگوں کے, وہ سارے کے سارے اگنور ہوئے. یہ ستم ظریفی ہے کیونکہ سب سے زیادہ قربانیاں پی ٹی آئی کے لیے جو ہیں وہ یوتھ نے دی ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جی اچھا بخاری صاحب, یہ جو لاہور میں اگر ہم پریکٹیکلی دیکھیں تو جو مڈل ایج لوگ ہیں وہ کافی حلقوں میں ایسے ہیں کہ جو بڑے 5 سال آپ کو بڑے متحرک نظر آتے ہیں, ووٹر کے ساتھ, سپورٹر کے ساتھ اپنے حلقے کے اندر کام کرتے ہوئے بھی ہمیں دکھائی دیتے ہیں, ووٹر کے ساتھ ان ٹچ رہتے ہیں, حلقے کے کام کروا رہے ہوتے ہیں. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ ٹکٹس دینے کی باری آتی ہے, ٹکٹس کی تقسیم کا معاملہ آتا ہے, تو کوئی بھی پیراشوٹر آتا ہے اور وہ لے کر چلا جاتا ہے. میرے خیال سے پیراشوٹر کا اتنا زیادہ عمل دخل نہیں ہوتا جتنا الیکٹیبلز کا ہوتا ہے. ایک یہ جو قرض ہے نا کہ یہ الیکٹیبلز ہیں, ان کو اگر آپ نے اکوموڈیٹ نہیں کیا تو اگلی دفعہ یہ آپ کا الیکشن میں ساتھ نہیں دیں گے. تو ان الیکٹیبلز کو سٹرونگ نہیں کرنا چاہیے کہ جو واقعتاً حلقے میں کام کرا رہے ہیں اور ان دی اینڈ جو ہے ان سیاسی پارٹیوں کو فائدہ دیں. میں نے آپ سے کہا نا پہلے کہ بہت سارے انسٹیٹیوشن تھے جہاں ان لوگوں کو اکوموڈیٹ کر کے گروم کرایا جا سکتا تھا, وہ تو انہوں نے ہونے نہیں دیا. اور اتنی تعداد میں آپ کتنے لوگوں کو, کتنے ینگ لوگوں کو آپ کیبنٹ میں لے جائیں گے, چاہے وہ پروونشل کیبنٹ ہے چاہے وہ لوکل. پر پہلے اس کے لیے الیکشن جیتنا ضروری ہے. الیکشن جیتنے کے لیے جب آپ ٹکٹیں ایوارڈ کرتے ہیں تو تب پتہ چلنا چاہیے نا کہ کتنا اعتماد ہے آپ کو یوتھ پر. ٹکٹیں آپ پھر وہی ان بابوں کو دے دیتے ہیں اور وہی بابے پھر سامنے آ جاتے ہیں. پھر اس طرح تو یوتھ کی کبھی باری نہیں آئے گی. کریکٹ, لیکن میں پھر آپ سے کہوں کہ یوتھ کی باری ضرور آنی چاہیے. یوتھ ہی ہمارے مستقبل کے معمار ہیں, لیکن اگر آپ ان کو براہ راست پیرا ٹروپرز کے طور پہ جس طرح صحافت میں لینڈ کرتے ہیں لوگ, اس طرح لینڈ کرائیں گے تو وہ کوئی سروس نہیں کر سکیں گے پاکستان کی. گروم دم تھرو دا پروسیس. ان کو چلیں گے, آپ اسٹوڈنٹ یونین بحال نہیں کر سکتے, چھوڑ دیں. ان سے لوکل باڈی الیکشنز میں ان کو پارٹیسپیٹ کروائیں, الیکٹ کروائیں, ان سے 2-2 4-4 سال کام لیں, وہ گروم ہوں, وہ پھر آئیں گے تو وہ آپ کا ایسٹ بنیں گے. ٹھیک ہو گیا, یعنی کہ جو نرسریز ہیں ان کو اسٹرینتھن کیا جائے, دوبارہ سے جو لیڈرشپ جو ہے لیڈرشپ کریٹ کی جائے. اچھا بخاری صاحب, جو بلوچستان کا منظرنامہ میں جاتے جاتے ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں کہ جو سرفراز بگٹی صاحب ہیں وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے, اس کے بعد آپ بلوچستان کا منظرنامہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, بلوچستان میں یدھ پڑنے والا ہے اور یدھ پڑے گا بٹوین پیپلز پارٹی اینڈ نون لیگ, جو روایتی ہے. پہلے بھی اگر آپ پچھلے الیکشنز اٹھا کے دیکھ لیں تو وہی ہوتا ہے. نواز شریف صاحب کوئٹہ گئے تھے تو آپ کو یاد ہے 30 کے قریب جو باپ پارٹی کے سارے لوگ تھے وہ شامل ہو گئے تھے. زرداری صاحب گئے ہیں تو آپ نے دیکھا رئیسانی ٹرائب کے لوگ بھی شامل ہوئے ہیں, اور اب بگٹی صاحب. یہ بھی ہم نے سنا ہے کہ سرفراز بگٹی صاحب کا مقابلہ کریں گے زین بگٹی صاحب جو نون لیگ کے ساتھ افیلیٹڈ ہیں. تو ایک ٹرائب کے اندر ہی ایک یدھ پڑنے والا ہے, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا وہ بھی ہم دیکھیں گے. لیکن یہ ڈیولپمنٹس جو ہیں یہ ہمیشہ الیکشن کے قریب ہوتی ہیں, ٹلٹس ہوتے ہیں, لائلٹیز شفٹ ہوتی ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کا رزلٹ کیا نکلے گا, کون
कितने पानी में है ये पता चलेगा तो इलेक्शन। बुखारी साहब, ये जो रईसानी ग्रुप है ये भी डिवाइडेड है, क्योंकि जो फरीद रईसानी और वो जो उनके भाई हैं वो देखिए इधर पीपल्स ये भी पार्टी बहुत में बड़ी हैं और ट्राइब लश्करी है, रईसानी और बहुत असलम बड़ी ट्राइब है, रईसानी जिस तरह बुगटी ट्राइब बहुत बड़ी ट्राइब है, वो भी डिवाइडेड है, इसी तरीके से वो भी डिवाइडेड है। इससे पहले मरीज वहाँ के बहुत बड़े वो थे, तो वो भी इसी तरीके से लीडरशिप डिवाइड होती है। ये ट्राइब्स चूँकि बड़े बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, बड़े बड़ी इन्फ्लुएंशियल उनके एरियाज़ हैं, इलाके हैं, इसलिए ये ऊंच नीच होती रहती है वहाँ पर। लेकिन जैसा मैंने कहा कि ये सारी जो शिफ्टिंग ऑफ लॉयल्टीज़ जो है ये प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा जब टिकटें अवार्ड हो जाएंगी, फिर उसके बाद देखना ये है कि कौन कितने पानी में है। ठीक लेट हो अस गया। वेट एंड सी।